अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका इस्तकबाल है प्रोग्राम खबरें इस्लाम की अदालत में। बातें कितनी सच्ची कितनी झूठी। हम और आप रबीउल अव्वल के महीने से गुजर रहे हैं। हर तरफ लाइटें ही लाइटें लगी हुई हैं। जश्न का माहौल है। ढोल ताशे जलसे जुलूस का भरपूर इंतज़ाम किया जा रहा है। इसी को मद्देनज़र रखते हुए आज हम इस्लाम की अदालत में एक वीडियो लेकर हाजिर हैं। आइए रखते हैं इस्लाम की अदालत में और करते हैं इसकी जांच पड़ताल। आप ये वीडियो यहाँ पर सुन लें। अल्लाह तौफीक दे तो अल्लाह को राजी करने के लिए अपने घरों पर हरे हरे झंडे, इस्लामी झंडे अपने घरों पर लगाएं और 12 दिन तक कम से कम एक बल्ब लगा दें ताकि पता चले कि आप मुस्तफा जाने रहमत के गुलाम हो। मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाएं, जुलूस में शिरकत करें, रोजाना कम से कम 1000 मरतबा आका पर दुरूद पढ़ें और क्या क्या इनामात होंगे आप खुद देखेंगे। आपके रिस्क में बरकतें कैसी होगी आप खुद देखेंगे। और जब मिलाद की शब आए तो आपका घर चमचमा कर कह रहा हो कि मैं किसी आशिक रसूल का घर हूं। देखा आपने, साहब कह रहे हैं कि मिलादुन नबी का जश्न मनाओ, घरों पर हरी झंडियां लगाओ, जलसों और जुलूसों में हाजिरी दो और साथ ही साथ अपने नबी पर रोजाना 1000 बार दरूद 12 दिन लगातार पढ़ो। इतना ही नहीं, बहुत से लोग ढोल ताशे के जरिए गाना और कव्वालियां गाते हैं। आइए करते हैं इन बातों की जांच पड़ताल और जानते हैं बातें कितनी सच्ची कितनी झूठी। सबसे पहले जान लें कि दरूद पढ़ना अच्छा अमल है। दुनिया और आखिरत की भलाई नसीब होगी। आपके दर्जात बुलंद होंगे नबी पर दरूद पढ़ने की वजह से। तो कसरत से आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ें, ये अच्छी तालीम है। जैसा कि साहब ने कहा कि 12 दिन लगातार हर रोज 1000 बार दरूद पढ़ें, ये बात गलत है क्योंकि आप बगैर तादाद मुतय्यन किए आप जितना चाहें दरूद पढ़ें, इसका सवाब मिलेगा। लेकिन तादाद मुतय्यन करना बिदात कहलाएगा क्योंकि ये तादाद अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नहीं बताए हैं। और इस बात का भी ख्याल रहे कि सिर्फ 12 ही दिन दरूद नहीं पढ़ना है बल्कि सारी ज़िंदगी दरूद पढ़ना है। आज हम लोगों को चाहिए कि ये अज़्म कर लें, अपनी ज़िंदगी का ये हिस्सा बना लें कि हम पूरी ज़िंदगी नबी पर दरूद पढ़ा करेंगे। अब आइए झंडी और मिलाद पर बात करते हैं। जैसा कि साहब ने कहा है, अल्लाह तौफीक दे तो अल्लाह को राजी करने के लिए अपने घरों पर हरे हरे झंडे, इस्लामी झंडे अपने घरों पर लगाएं और 12 दिन तक कम से कम एक बल्ब लगा दें ताकि पता चले कि आप मुस्तफा जाने रहमत के गुलाम हो। आप जज्बात से जरा हट के संजीदगी से सोचो और मेरी बात पर गौर करो। हो सकता है कि आपको मेरी बात थोड़ी सी नागवार लगे, लेकिन आप ठंडे दिमाग से सोचो। 12 रबीउल अव्वल को जश्न मनाना, हरी झंडी लगाना इस्लाम का हिस्सा है? क्या दीन का हिस्सा है? इस तरह करने से क्या अल्लाह खुश होगा? हरी झंडी लगाने से सवाब में इजाफा होगा? इसका जवाब क्या देंगे आप? हम और आप जानते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझसे पहले हर नबी पर वाजिब है कि उम्मत को खैर की हर चीज को बता दें और शर बुराई की हर चीज से उम्मत को आगाह कर दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी कहा है कि अल्लाह से करीब करने वाली कोई ऐसी चीज नहीं है जिसके करने का मैंने आपको हुक्म ना दिया हूं, और जहन्नम से दूर करने वाली ऐसी कोई चीज नहीं है जिससे मैंने आपको मना ना किया हूं। अब आप ही बताइए, अगर ये दीन का हिस्सा होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तालीम देते कि नहीं देते? अगर ये खैर का काम होता तो क्या हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद मिलादुन नबी के मुतालिक कुछ बातें बताते कि ना बताते? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ पैदाइश पर झंडी लगाने से अगर अल्लाह खुश होता तो क्या नबी पाक मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह को खुश करने के लिए यह अमल ना करते? अगर मिलाद के मौके से घरों पर हरी झंडी लगाने से सवाब मिलता तो क्या सहाबा इकराम सवाब के लिए ऐसा अमल ना करते? क्यों ना करते? वो तो दीन के हर हुक्म पर अमल करने वाले लोग थे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह को खुश करने के लिए ही तो सब कुछ किया करते थे। मसाइब व आलाम, परेशानियां, दुख, तकलीफें अल्लाह को राजी करने के लिए ही तो उठाई हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख़ पैदाइश पर ना तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा कोई हुक्म दिया है और ना ही सहाबा इकराम ने ऐसा कोई अमल किया है। अगर ये दीन का हिस्सा होता तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसकी तालीम ना देते, ऐसा कैसे हो सकता है? अगर हरी झंडी लगाना सवाब का काम होता तो सहाबा इकराम सवाब से पीछे रह जाते, ऐसा कैसे हम सोच सकते हैं? मिलादुन नबी की ये तारीख आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत मिलने के बाद 23 मरतबा आपकी जिंदगी में ये तारीख आई है, लेकिन एक बार भी
آپ نے میلاد کی جشن نہیں منائی اور نہ ہی اس کی تعلیم دی ہے کسی کو۔ ہری جھنڈیاں، ہرا کپڑا کبھی بھی اپنے گھروں پر آپ نے نہیں لگایا، کیونکہ یہ دین کا حصہ ہی نہیں ہے، اس سے ثواب نہیں ملتا ہے۔ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبی پر اپنی جان نچھاور کرتے تھے، ان کے دور میں کم از کم 2 مرتبہ آپ کی زندگی میں یہ تاریخ آئی، یہ دن آیا، لیکن آپ نے کبھی بھی کوئی جشن نہیں منایا اور نہ ہی ہری جھنڈی لگائی۔ عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو حد درجہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے، ان کے دور میں یہ تاریخ کم از کم 11 مرتبہ آئی ہے، لیکن آپ نے ایک بار بھی جشن نہیں منایا، ہری جھنڈی نہیں لگائی اور نہ ہی جلسے جلوس کیے۔ داماد رسول عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اپنا ہر سرمایہ اللہ کی رضا کے لیے رسول پر خرچ کرنا شرف سمجھتے تھے، ان کے دور میں کم از کم 12 مرتبہ یہ دن نصیب ہوئے، لیکن کبھی بھی جشن کا ماحول آپ نے نہیں بنایا اور نہ ہی جلسے جلوس نکالے اور نہ ہی ہری جھنڈیاں لگائیں۔ دوسرے داماد رسول علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں کم از کم 4 مرتبہ یہ تاریخ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کی آئی ہے، لیکن کبھی بھی کوئی جشن نہیں منایا، جلسے جلوس، ہری جھنڈیاں نہیں لگائیں۔ اب آپ ہی سوچئے عید میلاد النبی منانا کیسے دین ہو سکتا ہے؟ اتنا ہی نہیں بلکہ معاویہ بن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں یہ دن کم از کم 20 مرتبہ آئے ہیں۔ آپ نے کبھی بھی عید میلاد النبی نہیں منایا، ہری جھنڈیاں نہیں لگائے، جلسے جلوس نہیں کیے۔ یہ دین ہوتا تو کیوں نہیں کرتے؟ کیا ان کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت نہیں تھی؟ آخری صحابی طفیل دوسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی میں سینکڑوں بار نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تاریخ پیدائش آئی ہے، لیکن آپ نے کبھی بھی جشن میلاد نہیں منایا، ہری جھنڈیاں، جلسے جلوس نہیں لگائے۔ اگر یہ دین ہوتا تو نبی پر مر مٹنے والے صحابی رسول جشن میلاد کیوں نہ مناتے؟ اگر یہ دین ہوتا تو ضرور مناتے، لیکن یہ دین نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ اکرام نے جشن میلاد نہیں منائے، اس کا مطلب ہی ہے کہ یہ دین کا حصہ نہیں ہے، یہ دین نہیں ہے بلکہ نئی ایجاد ہے جس کو بدعت کہا جاتا ہے، کیونکہ اسلام مکمل ہو چکا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں اعلان فرمایا ہے اللہ رب العالمین نے، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، کہ آج میں نے تمہارے لیے تمہارے دین کو مکمل کر دیا۔ اس آیت سے پتہ چلتا ہے کہ دین مکمل ہو چکا ہے، اس میں کوئی بھی کمی بیشی کی گنجائش اب نہیں ہے، اور ہم تمام لوگوں کو جاننا چاہیے کہ کمی بیشی کرنا دین میں بدعت کہلاتا ہے، اور بدعتی کا انجام بہت برا ہوگا۔ ہر بدعتی بدعت کرنے والا قیامت کے دن حوض کوثر سے دھتکارا جائے گا۔ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم بھی دھتکار دیں گے، بھگا دیں گے۔ حدیث کے الفاظ ہیں، سحقن سحقن لمن غیر بعدی، ایک وقت آئے گا کہ حوض کوثر پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوں گے، لوگ آئیں گے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو پہچان لیں گے کہ یہ ہمارے امتی ہیں، ان کو آنے دیا جائے، لیکن فرشتے بیچ میں حائل ہو جائیں گے اور ان کو روک دیں گے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پوچھیں گے، یہ تو ہمارے امتی ہیں، ان کو آنے دیا جائے، روک کیوں دیا گیا؟ تو فرشتے فرمائیں گے، کہیں گے کہ آپ کے دنیا سے جانے کے بعد ان لوگوں نے دین میں تبدیلی کر دی۔ اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کلام ہوگا، سحقن سحقن لمن غیر بعدی، دوری ہو دوری ہو جن لوگوں نے میرے بعد دین میں تبدیلی کر دی۔ میرے بھائیوں، آپ سوچو، یہ عمل اسلام کا حصہ نہیں ہے، اور اگر ہم اور آپ یہ عمل کر کے جاتے ہیں اور کل قیامت کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں اور آپ کو اس ٹائٹل کے ساتھ بھگا دیتے ہیں، دور کر دیتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جن لوگوں نے دین میں نئی نئی چیزیں ایجاد کی ہیں، ان کو ہمارے پاس سے دور بھگاؤ، تو ہمارا اور آپ کا کیا حشر ہوگا؟ یہ سوچنے اور غور کرنے کا مقام ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے، من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جس نے کوئی ایسا عمل کیا جس پر ہمارا عمل نہیں تو عمل مردود ہے۔ میلاد النبی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں منایا، آج ہم اور آپ منا رہے ہیں، تو گویا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا ہوا عمل وہ نہیں ہے، تو ہمارا عمل کیا ہوگا؟ ریجیکٹ کر دیا جائے گا، مردود ہوگا۔ اور ایک دوسری روایت میں ہے کہ ہر ایجاد بدعت ہے اور ہر بدعت گمراہی ہے، اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے۔ کل محدثۃ بدعہ وکل بدعۃ ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار۔ اب آپ فیصلہ کیجئے
कि आप बिदाती बन करके जहन्नम में जाना पसंद करेंगे या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम के नक्शे कदम पर चल करके अपने आप को जन्नत में ले जाना पसंद करेंगे। नाजरीन, इस्लाम की अदालत में रखने के बाद पता चला कि साहब की बातें बेबुनियाद हैं, बगैर दलील के हैं, बातें झूठ पर मबनी हैं, जिसका इस्लामी तालीम से कोई लेना देना नहीं है। हमारी इस वीडियो से मुताल्लिक कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दें। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। दीन का ये पैगाम लोगों में भी शेयर करें। जज़ाकल्लाहु खैरा। फिर मिलेंगे किसी दूसरी वायरल खबर के साथ, जानेंगे बातें कितनी सच्ची कितनी झूठी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दीन की बात आम करने में i+ TV की मदद करें। पेटीएम या गूगल पे के लिए हमारे नंबर्स पर ट्रांसफर करें। ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें